इमरजेंसी किट तैयार कर लें, अपने आप को थोड़ा मेंटली प्रिपेयर कर लें एटसेट्रा। आप क्या कहते हैं कि घर में एक इमरजेंसी किट अगर बनानी हो तो उसमें क्या-क्या होना चाहिए? देखें, ये भी बड़ी इन्फॉर्मेटिव बात है जो आपके थ्रू लोगों तक पहुंचनी चाहिए। आपको देखना है कि किसी भी जंग के अंदर आपकी जो इमरजेंसीज हैं वो किस टाइप की होती हैं। उसमें नंबर वन आपका बर्न होता है, तो आपके पास एंटी बर्न जो क्रीम्स हैं वो राइट। घर में ज़रूर होनी चाहिए। आपके पास कॉटन रोल जो हैं वो ज़रूर होने चाहिए। आपके पास बैंडेजेस ज़रूर होनी चाहिए। फिर आपको कट इंजरीज आती हैं, आपको ब्लंट इंजरीज आती हैं, तो उनके लिए आपके पास जैसे पॉलीफेक्स आप घर में ज़रूर जी, रखें, पॉलीफेक्स हो बैंडेज गई, ज़रूर रखें, पायोडीन। कॉटन ज़रूर रखें, पायोडीन ज़रूर रखें, एंटी बर्न जो क्रीम है हमारी वो ज़रूर रखें, एंड दैट्स ऑल। ये जंग के लिए काफ़ी है। कुछ पेन स्मॉल किलर मेडिकल किट बन टेबलेट्स, जाती है यस, आपकी। कुछ पेन किलर टेबलेट्स वगैरह ज़रूर रख लें। एज़ इन और कौन-सी आप सजेस्ट करते मतलब हैं? कोई भी मुख्तलिफ ब्रांड्स की मिलती हैं जिसमें ठीक। पैरास्टामॉल है, डाइक्लोफिनिक या सोडियम उनका है। सॉल्ट ऐसा हो। ये सॉल्ट के नाम जी, मैं जी, बता रहा जी, हूँ कि जी। वो आप रख सकते हैं। उसके अलावा ये है कि मेरा मशवरा होगा कि एंटी एंजाइटी कुछ मेडिसिन, एंटी डिप्रेशन जो है, एंटी उनका डिप्रेसिव, कौन-सा सॉल्ट होता है अगर वो भी आप बताएँ? जैसे लाइक रूटीन में लोग लेक्साटानिल, लेक्सिलियम, ज़ैनेक्स ये यूज़ करते हैं, ये ज़रूर होनी चाहिए ताकि अगर आपके घर में कोई ऐसा पेशेंट है और आपके नियर बाई को वाक़या हो जाता है तो आप उनको वो दे सकें ताकि उनका मेंटल स्ट्रेस कम हो। राइट, राइट। बहुत-बहुत शुक्रिया सर। जब बात करते हैं मेडिकल इक्विपमेंट की, हमारे पास इस वक़्त पाकिस्तान में मेडिकल इक्विपमेंट पूरा है जंगी सूरत-ए-हाल को कॉम्बैट करने के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के सारे बड़े अस्पताल और जितने प्राइवेट हॉस्पिटल हैं इवन, सबके पास वी हैव द लेटेस्ट इक्विपमेंट। और जिन मरीज़ों की हम बात कर रहे हैं कि जो वापस आ चुके हैं, क्या उनमें से अब कुछ मरीज़ ऐसे हैं जिनका भी आपने इलाज शुरू किया है? अभी तो लोग वापस पहुंच रहे हैं अपनी अपनी चीज़ें लेके, लेकिन हमने ऑफ़र दे दी हुई है। अब देखिए हम पॉज़िटिवली अनाउंसमेंट आ चुकी है। वी आर वेरी मच ओपन। ये तमाम नाज़रीन के लिए इस पॉडकास्ट का मकसद ये है कि उन सब तक हमारी खबर पहुँचे, हमारी रिक्वेस्ट भी पहुँचे कि अगर आप सुन रहे हैं तो आपके साथ वाला अगर इंडिया से वापस आया है और उसको बेदर्दी और बेरहमी से निकाला गया है बीइंग अ पेशेंट, तो वो फ़ारूक हॉस्पिटल आ सकता है। हुकूमत पंजाब और फ़ारूक हॉस्पिटल की चेन्स जो पाकिस्तान की लार्जेस्ट प्राइवेट चेन्स में से एक है, वो फ्री इलाज करने के लिए तैयार है। चाहे आपका इलाज कितना मर्ज़ी और जितना मर्ज़ी महँगा था, लेकिन फ़ारूक हॉस्पिटल आपका इलाज फ्री ऑफ कॉस्ट करेगा। हमारा आप पे मकसद सिर्फ़ ये है कि हम आपको बता सकें कि टू मीट द राइट मैन, टू मीट द राइट डॉक्टर, एंड वी आर हियर एज़ अ मीडिएटर टू कनेक्ट पेशेंट्स विद द राइट ब्रांच ऑफ हॉस्पिटल्स दैट इज़ फ़ारूक हॉस्पिटल। डॉक्टर साहब मूविंग ऑन, ये बताइए जब हम आम पेशेंट्स की बात करते हैं, आप बीइंग अ डॉक्टर काम कर रहे हैं मोर देन 2 डेकेड्स और आप एसोसिएटेड हैं फारूक हॉस्पिटल से। आप अपना तजुर्बा बताइए बीइंग अ डॉक्टर। जी, आई ग्रेजुएटेड इन 1991 एंड सून आफ्टर माय हाउस जॉब एंड अदर जो दूसरी चीज़ें आपकी ज़रूरत हैं, तो आई जॉइन फारूक हॉस्पिटल्स इन 1994। इट्स मोर देन 30 years now. Or I joined the Farouk Hospitals as a junior medical officer, and now, Alhamdulillah, I am heading this एज़ अ सीईओ राइट? SEO. I'm heading the ज़बरदस्त। institution, and I'm heading my organization. And after my chairman, um, I'm having all the powers, and I'm like टू you can say एग्ज़ीक्यूट एज़ अ सीईओ execute and राइट? सो to इट्स operate. वंडरफुल टू It's my हैव यू हियर। responsibility to look after all the branches of एंड Farouk थैंक यू Hospitals. बीइंग अ सीईओ, आपने अपना टाइम निकाला, हालाँकि 1 मिनट का भी टाइम नहीं होता डॉक्टर्स के पास और हर वक़्त कुछ ना कुछ चल रहा होता है, 24/7 इमरजेंसीज़ चल रही होती है। सर, अपने एक्सपीरियंसेस के दौरान आपने कोई ऐसा वाक़या या कोई ऐसा पेशेंट या कोई ऐसी केस स्टडी आप हमारे साथ शेयर करना चाहें जो दिल को हिला देने वाली है लेकिन बाद में वो पॉज़िटिव मैनर में चेंज हुई या उसमें तब्दीली आई? देखें, एक तो पेशेंट प्राइवेसी आ जाती है, लेकिन जब आप मेडिकल में फील्ड में काम कर रहे हैं, और जैसे मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक्सपीरियंस है कि मैंने ग्रॉस रूट लेवल से काम शुरू किया है एज जूनियर मेडिकल ऑफिसर, उससे पहले हाउस जॉब भी की। तो आपको आप यकीन करें कि डेली बेसिस पे आपको ऐसे इवेंट्स मिलते हैं, आपको ऐसी चीज़ें मिलती हैं, लेकिन एक बात जो मैं हमेशा लोगों से शेयर करता हूँ कि जो ख़वातीन हैं हमारी, जो प्रेगनेंसी के साथ हैं, जो एक्सपेक्ट कर रही हैं, राइट। फॉर गॉड सेक कोएक्स के पास मत जाएं, सेल्फ मेडिकेशन मत करें। आपको अंदाज़ा ही नहीं होता कि आप कौन सी एक मेडिसिन खाती हैं जिसकी वजह से आपके घर में एक ड्यूरिंग डिसेबल बच्चा, प्रेगनेंसी राइट? यस, वो इट्स क्वाइट डेंजरस। क्वाइट डेंजरस, आपके घर में एक डिसेबल बच्चा जब पैदा हो जाता है, तो मैडम आप यकीन करेंगी कि मैं ऐसी ऐसी ख़वातीन को जानता हूँ कि जो एक डिसेबल बच्चे के साथ पिछले 15-15 साल से
اپنے گھروں سے نہیں نکلیں، نہ کسی خوشی میں جا سکتی ہیں، نہ کسی غم کے موقع پہ جا سکتی ہیں، اور وہ ایک امتحان جو قدرت لے رہی ہوتی ہے اس بچے کا بھی، اور بچے کا کم پیرنٹس کا زیادہ ذرا ہوتا سی ہے۔ احتیاط زندگی بھر آپ کو بچا سکتی ہے آنے والی مشکلات سے. اور اس وقت 2025 کا زمانہ ہے، ڈیجیٹلائزڈ زمانہ ہے. اب تو ڈاکٹرز ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے ذریعے کوشش کرتے ہیں کہ تمام جو عام شہری ہیں ان کو بتا سکے وہ تمام چیزیں، احتیاطی تدابیر جن کو وہ اپنی زندگی میں اپلائی کریں اس سے پہلے کہ خدا نخواستہ وہ کوئی ایسا قدم اٹھا لے جو کہ زندگی بھر کے لیے ان کے لیے پرابلمیٹک ہو جائے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے، جب ہم انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی کی بات کرتے ہیں آپ کو وہ کیسے لگتے ہیں؟ یہ بڑا مشکل کوشچن ہے جی، بیکاز میرا تو جو بھی جواب ہوگا وہ بائسڈ ہوگا، لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اوپر لے کے جاتا ہے، اسے لوگوں کی کمانڈ دیتا ہے، لوگوں رائٹ. کے ڈیسیژن اس کے ہاتھ میں دیتا ہے، تو ان لوگوں میں جینیٹیکلی یا بائی برتھ کچھ نہ کچھ ہوتا ضرور ہے، وہ لوگوں سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اب یہ اس بیکاز دے آر انسان کے، چوزن یس، فار اب دی ہیومینٹی. اب اس انسان کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنی ان کوالٹیز کو پازیٹیولی یوز کرتا ہے، یا لوگوں کے ویلفیئر نیگیٹیولی. کے لیے یوز کرتا ہے، یا نیگیٹیو یوز رائٹ. کرتا ہے. تو جہاں تک نریندر مودی کا تعلق ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے، اور اس کے لیے ایک گجرات والا واقعہ ہی کافی ہے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ وہ کیا اس نے بڑا اسمارٹلی جو ایکسٹریمسٹ ہندو تھے ان کے ساتھ، ان کے سینٹیمنٹس کے ساتھ وہ کھیلا ہے پاور میں آنے کے لیے. اور میرا خیال ہے کہ اس کے علاوہ نریندر مودی کے پاس اور کچھ ہے بھی نہیں. اس نے اپنی جو نیگیٹیوٹی تھی اس کو اپنی ذات کی حد تک کروڑوں لوگوں کی جانوں کو خطرے میں ڈال کے اپنے پرسنل بینیفٹ کے لیے وہ یوز کر کے. سر آپ نے بالکل ٹھیک بات کی. یہ جو آپ نے مائنڈ سیٹ کی بات کی ہے، جب ہم مودی صاحب کی بات کرتے ہیں، اگر ہم مودی صاحب کی بات نہیں کرتے یا کسی اور کی بات کرتے ہیں جو کہ اس سرٹن پوزیشن پر چوز کیا جاتا ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، ایک مینٹل پریشر بھی ہوتا ہے جس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. ملک کا کوئی بھی وزیر اعظم ہو، کسی بھی ملک کا. جب آپ نریندر مودی کی بات کرتے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کا مینٹل لیول کس ایکسٹینٹ پر ہے؟ کیونکہ وہ اس طرح کی جو جنگی جنون کروا رہا ہے، یا جو اس طرح کے وہ حملے وغیرہ، یا جو اس طرح کی الزام تراشی ہے، یا جو پینک کریٹ کیا ہوا انہوں نے اپنی انڈین عوام کے لیے، اور ان کی جو انڈین عوام ہے، اگر آپ ان کا واکس باکس لیتے ہیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نو ون از ہیپی وہاں جی پہ بھی. تو بالکل، جو ایکسٹریمسٹ لوگ ہیں ان کے علاوہ ایک نارمل اور ایک اچھا ہیومن بینگ، چاہے وہ ہندو ہے چاہے مسلمان ہے، وہ نریندر مودی جیسے کریکٹرز جو ہیں ان سے خوش نہیں ہو سکتا. میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ ایکسٹریمسٹ لوگ ہیں اور نریندر مودی ایک ایکسٹریمسٹ آدمی ہے، اور ان لوگوں کے لیے انسان کی جان کی اور اخلاقی اقدار کی یا انسانی ایسا اقدار کچھ کی نہیں ہے. کوئی ویلیو نہیں ہوتی. سر کوئی انگزائٹی کا ہے انہیں، یا کوئی جیسے لوگ کہتے ہیں وہ سائیکو پیشنٹ ہے، یا انہیں کوئی انگزائٹی، یا مطلب کیا ایسا کیا ہے دیکھیں، جو کسی کے سائیکو جس طرح کی پیشنٹ، وہ حرکتیں کر رہے ہیں؟ کسی کے ہم سائیکو کیا کہیں گے اسے؟ آپ بینگ اے ڈاکٹر کیا انالائز کرتے ہیں؟ کسی کے سائیکو پیشنٹ ہونے کے لیے یہ چھوٹا ایویڈنس تو نہیں ہے، یا کم ثبوت تو نہیں ہے کہ آپ اس بات کی پرواہ ہی نہ کریں. آپ کو پاکستان آفر دے رہا ہے کہ آ جائیں ہم مل کے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، اور آپ کہیں کہ نہیں میں نے تو جنگ لڑنی ہے، اور آج جنگ لڑ کے وائٹ جھنڈا دکھا دیں آپ آپ پہلے جنگ ڈر کے لڑ لیں، مارے. پھر ڈر کے مارے وائٹ جھنڈے بھی دکھا اینی دیں، لیکن ویز، روز ایسے بیان دیں کہ لوگوں کو آپ ایک پینک میں رکھیں. اور لوگوں کو اب تو سمجھ آ رہی ہے کہ وہاں پہ الیکشن ہے، انہوں نے اپنے اسی کارڈ کو، جو ایکسٹریمزم کا کارڈ وہ ہمیشہ کھیلتے ہیں، اسی کارڈ کو وہ دوبارہ کھیل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب بفور وی ریپ اپ دا سیشن میں یہ چاہوں گی کہ آپ کچھ کہنا چاہیں گے عوام کو اس وقت جو جنگی صورتحال ہے اس حوالے سے، اور ویسے بھی بینگ اے ڈاکٹر؟ جی بالکل، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے یہ موقع دیا. دیکھیں، بینگ مسلم ہمارا ایمان ہے، ہمارے اوپر جہاد فرض ہے، اور جب دشمن للکارتا ہے تو ہمیں اپنی اپنے طور پر، اپنی اپنی بساط کے مطابق، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اس میں حصہ ڈالنا چاہیے. میں ڈاکٹر ہوں، جو میں کر سکتا ہوں میں کروں. آپ میڈیا کے لوگ ہیں، جو آپ کر سکتے ہیں آپ کریں. فزیکلی جا کے لڑ سکتے ہیں تو لڑیں، اگر نہیں لڑ سکتے تو کم از کم اپنے لوگوں کو، اپنی عوام کو ان کا سہارا بنیں، اور اس کو پینک میں نہ کنورٹ کریں. متحد رہیں، اور حکمت اکٹھے عملی رہیں، سے. اکٹھے رہیں. ہم میں کوئی اس وقت کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہے. ہم میں کوئی اس سب کو وقت، یکجا ہونے کی ایون ضرورت ہے. جو لوگ ہمارے ملک میں بستے ہیں، چاہے وہ کرسچنز ہیں، چاہے وہ ہندو ہیں، چاہے وہ مسلمان ہیں، ہم سب ایک ہیں.